बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, शाम के सदर मोहम्मद अल जुलानी, जिनको अहमद शराबी कहा जाता है, नाज़रीन उनके ऊपर कातिलाना हमला हुआ है। ये हमला कहाँ पे हुआ और इस वक्त हालत उनकी कैसी है, इसकी तमाम तर डिटेल्स, जबकि एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि अरब अमारात और सऊदी अरब की जंग और कशीदगी का शिकार एक और अहम अरब मुल्क जो है वो बन गया है। सऊदी अरब ने सिक्योरिटी गारंटी जो है वो ख़त्म कर दी है और अपनी फ़ौज को वहाँ से वापस बुला लिया है। इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और अहम तरीन डेवलपमेंट है, वो है अमरीका के जो स्पेशल डेल्टा फोर्स कमांडोज हैं वो इराक में दाखिल हो गए हैं। वहाँ पर हालात काफ़ी ज़्यादा कशीदा चल रहे हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही है। मामलात पूरी दुनिया के अंदर यूँ लग रहा है हर किसी को दूसरे से खौफ महसूस होने लगा है कि आखिर ये ग्रेट गेम चल क्या रही है। पीछे जो मनसूबा साज हैं वो किस किस्म के फैसले करते हैं, किस किस किस्म की गेम चलाई जा रही है। दोस्त नुमा दुश्मन जो हैं वो आपकी कमर में खंजर घोंप देते हैं, आपको उसका अंदाजा ही नहीं होता। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि अल जुलानी, जो कि आपको पता है अमेरिका के और इसराइल के बड़े करीबी, बल्कि आप यूँ समझ लीजिए कि उनकी मर्जी से ही उनको लाया गया, जो कि अरसा दराज तक जो इंटरनेशनल दहशतगर्द तंजीमें अलकायदा और दाइश के साथ मुंसलिक रहे, लेकिन अचानक जो है अमेरिका ने जो है वो उनको प्रेसिडेंट बना दिया। बशार अल असद की हुकूमत का खात्मा हुआ। अब नाज़रीन, वहाँ पे जो सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा कशीदा है, लेकिन ऐसे हालात के अंदर अब अल जुलानी जो है उसके ऊपर एक कातलाना हमला हुआ है। नाज़रीन, ये हमला जो है जब हुआ तो उस वक्त वो अपने सदारती महल के अंदर मौजूद थे और हमला जो है वो उनके अपने गार्ड की जानिब से किया गया। 2 दिन पहले भी हमने आपको एक खबर दी थी जिसमें कंफर्मेशन नहीं थी, लेकिन अब जो खबर आ रही है वो ये है कि अल जुलानी जो है वो काफ़ी ज़्यादा उनको 2-3 बुलेट्स भी लगी हैं और काफ़ी तशवीशनाक उनकी हालत है और इस तुर्की की किसी हॉस्पिटल के अंदर वो इंतहाई निगहदाश्त यूनिट के अंदर मौजूद हैं। नाज़रीन, इस वक्त तुर्की जो है आपको बताया कि वो बड़ा कलीदी किरदार शाम के हवाले से अदा कर रहा है, बल्कि आप यूँ कहें कि अगर इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर तुर्की जो है वो बहुत जल्दी और बड़ा तेज़ी से उसने ख़ास तौर पे जब जो लज़ान मुआहदा है उससे वो जब से निकला है तो उसने अपने आप को बड़ी तेज़ी से दिफाई तौर पे मजबूत किया है। जिसके बाद नाज़रीन, हमने आपको बताया कि सऊदी अरब के साथ भी जो है उनके अहम तरीन दिफाई मुआहदे होने जा रहे हैं। तो ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो तुर्की की अहमियत को गैर मामूली हद तक बढ़ा रही हैं। अब अमेरिका जो है वो शाम के अंदर अपने कदम मजबूत करने के लिए यहाँ पे एक बड़ा फौजी अड्डा, वैसे भी पहले भी अमेरिका वहाँ पे मौजूद है इसके अंदर शाम के अंदर, लेकिन अब वो बाकायदा तौर पे वहाँ पे अपनी एक मौजूदगी वो बनाना चाहता है। उसकी वजह यह है कि यहाँ पे वो अपने जदीद तरीन एयर डिफेंस सिस्टम जो हैं वो लगाएंगे ताकि जो ईरान के खिलाफ जंग है उसकी सूरत में एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो यहाँ पर ही ईरानी मिसाइलों को रोक सकें। अब नाज़रीन, जुलानी जो है वो भी आपको बताया कि तुर्की के ज़ेरे असर है और अब तुर्की और सऊदी अरब दोनों के वो नज़दीक हैं और सऊदी अरब और तुर्की दोनों दोस्त बन गए। मतलब ये कि अब उनका वो कन्फ्लिक्ट नहीं रहा। तो अब नाज़रीन, मोहम्मद बिन सलमान जो है उनका मीटर ज़रा और तरह का होता हुआ दिखाई दे रहा है जब से पाकिस्तान के साथ दिफाई मुआहदा हुआ है कि सऊदी अरब के ऊपर हमला, पाकिस्तान पे हमला होगा और पाकिस्तानी फ़ौज वहाँ पे डिप्लॉय हुई है। अब तुर्की की फ़ौज जो है उसको डिप्लॉय करने के बारे में प्लानिंग चल रही है। तो इस पूरे सिनेरियो के अंदर अब मोहम्मद बिन सलमान जो है उनका ज़रा थोड़ा सा जो उम्मत मुसलमान को लीड करने वाला रोल उस तरफ वो बढ़ने की जानिब बढ़ रहे हैं। और यरूशलेम पोस्ट ने एक आर्टिकल भी लिखा है जिसमें उन्होंने कहा कि मोहम्मद बिन सलमान जो है जो इनका एक मुतदिल रियासत वाला इनका था वो छोड़ के अब ये एक इंतहा पसंद इस्लामी जो माहौल है उसकी जानिब ये बढ़ना शुरू हो गए, जो कि हमारे लिए बड़ा ख़तरा है। अब नाज़रीन, जुलानी जो है उसको रास्ते से हटाकर वहाँ पर किसको लाया जाएगा, ये डेफिनेटली कोई और पॉपेट टाइप का बंदा होगा जिसको लाने की कोशिश की जाएगी। बहरहाल ये हमला हुआ है और इसमें जुलानी के शदीद ज़ख्मी होने की इत्तलात जो हैं
وہ موصول ہو رہی ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے کہ امریکہ نے اپنی ڈیلٹا فورس کے جو کمانڈوز ہیں ان کو عراق کے بارڈر کے اوپر، یعنی ایران اور عراق کا جو یہ شام اور ترکی کا بارڈر ہے وہاں پر بھی اور اس کے بعد عراق کے اندر بھی ڈپلائے کیا ہے، کیونکہ وہاں پہ اس وقت ناظرین جو سوڈانی ہیں ان کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کے اوپر کافی زیادہ پریشر ہے کہ جو ایرانی حمایت یافتہ پراکسیز ہیں ان کو کنٹرول کریں اور ان سے ہتھیار ڈلوائیں، لیکن انہوں نے ہتھیار ڈالنے سے انکار کر دیا ہے۔ اس وقت پلاننگ یہ چل رہی ہے کہ یہ ڈیلٹا فورس جو ہے وہاں پہ داخل ہو کے تو جو سوڈانی ہے ان کو یہ ایرانی پراکسیز جو ہیں ان سے چھڑوائیں گے، لیکن ناظرین وہاں پہ اتنا معاملہ آسان نہیں ہے، کیونکہ وہاں پہ ایک نہیں بلکہ 4 سے 5 بڑی مضبوط ترین جو ایرانی حمایت یافتہ فورسز ہیں، جس میں سب سے ٹاپ پہ ارشد الشعبی ہے، جنہوں نے ہتھیار ڈالنے سے انکار کیا۔ انہوں نے کہا یہ ہمارا اپنا ملک ہے اور ہم یہاں پہ ہتھیار بھی رکھیں گے، اور ہم جس کے لیے کام کر رہے ہیں، مطلب اپنے ملک کے لیے ہم کام کر رہے ہیں، تو ہم سے کوئی اس طرح سے وہ نہیں کر سکتا، نہ ہم پہ پریشر ڈال سکتا ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین سعودی عرب اور عرب امارات کے بڑھتے ہوئے کلیش جو ہیں وہ بڑے خوفناک ہو چکے ہیں۔ پہلے تو ناظرین یمن کے اندر آپ کو پتہ ہے ان کے حالات کافی زیادہ خراب ہیں، اور آج پھر سعودی عرب کی جانب سے ایک اٹیک کیا گیا ہے، اور اس میں جو عرب امارات کے حمایت یافتہ STC ہے ان کے اوپر اٹیک کیا گیا، اور اس میں کافی نقصان ان کا ہوا۔ لیکن اب جو ناظرین عرب ممالک ہیں وہاں پر بھی اس کو چوز کرو یا مجھے چوز کرو والا حساب جو ہے وہ ہو چکا ہے۔ ناظرین عرب امارات جو ہے وہ بحرین کے اندر اور سعودی عرب بحرین کے اندر کافی زیادہ ایکٹیو بھی ہیں، اور حالیہ دنوں میں ان کے درمیان جو کلیش پیدا ہوئے ہیں اس میں اب جو بحرین ہے اس کا پلڑا کافی حد تک بن سلمان کے مطابق یہ عرب امارات کی طرف ہے۔ تو سیکیورٹی چونکہ بحرین کی جو ہے وہ سعودی افواج کے ذمہ تھی، تو اب کافی سوچ بچار کے بعد انہوں نے کہا ٹھیک ہے تم عرب امارات کو چوز کر لو، تو ہم اپنی سیکیورٹی یہاں سے ہٹا رہے ہیں، اور سعودی عرب نے وہاں سے اپنی فوج اور سیکیورٹی جو ہے اس کو ہٹانے کا اعلان کر دیا ہے۔ تو دونوں کی جو کلیش ہے، دونوں کی کشیدگی ہے، اس کا ایک اور عرب ملک جو ہے اس کا نشانہ بنا ہے۔ اور ناظرین ڈیفینیٹلی وہاں پہ اگر اثر و رسوخ عرب امارات کا ہے تو مینز کہ اس میں وہاں پہ اسرائیل کا اثر و رسوخ بڑھے گا، تو یہ چیز جو ہے وہ سعودی عرب اب قابل قبول نہیں سمجھ رہا۔ وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ ہماری سلامتی کے لیے خطرہ ہے کہ جہاں پہ عرب امارات کا اثر و رسوخ بڑھے گا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت جو معاملات ہیں وہ کافی زیادہ سعودی عرب جو ہے وہ اگریسو قسم کی اپروچ اس وقت اپنائے ہوئے ہے عرب امارات کے خلاف، اور انہوں نے جتنے بھی ان کے وہ ممالک جو ڈبل گیم کر رہے تھے ان کے ساتھ صرف 2 ٹوک بات کر رہی ہے جی کہ اگر آپ نے عرب امارات کے ساتھ چلنا ہے تو پھر سعودی عرب جو ہے وہ پیچھے ہٹ جائے گا، وہ پھر آپ کے ساتھ کسی قسم کے تعلق نہیں رکھ سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ بظاہر یہ دونوں عرب ممالک جو ہیں وہ خطے میں بڑی اہمیت کے حامل ہیں، لیکن انفارچونیٹلی اتحاد کی بجائے دونوں نے 2 ڈیفرنٹ قسم کے جو راستے ہیں ان کا انتخاب کیا ہے، جس کی وجہ سے اب عرب امارات اور سعودی عرب مختلف محاذوں پر ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ چکے ہیں۔ ناظرین کچھ بعید نہیں ہے کہ پراکسی وار لڑتے لڑتے یہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے اوپر حملہ کر دیں، جس کا سراسر نقصان جو ہے وہ اس کو ایک تو امت مسلمہ کو بھی ہے، اور دوسرا نقصان جو ہے سب سے زیادہ یہ عرب امارات کو ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ ٹورزم کے حوالے سے اپنے آپ کو بڑا انہوں نے مضبوط کیا ہوا ہے، لیکن اب جو ہے وہ عالمی سطح پہ پنگے بازی کا سلسلہ بھی ان کا جاری ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔